सारे लोगों की रुख्त नहीं है, साइंटिफिक जहन नहीं है शायद हमारा, लेकिन आपको बताते चलें कि हर शोबे में, साइंस से रिलेटेड हर फील्ड में पाकिस्तान में काम हो रहा है। यकीनन हमारे पास यू नो डेवलप कंट्रीज जैसे रिसोर्सेज नहीं है, उतने ज़्यादा लोग इस तरफ माइल नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत अच्छा काम हो रहा है। और इसी हवाले से हमारे पास जो आज के हमारे गेस्ट हैं उनकी एक ऐसी डिस्कवरी जो कि एक बहुत ही यूनिक डिस्कवरी है, पेटेंट्स भी है उनके पास इस चीज़ के, उसके हवाले से हमने कहा कि आपसे उनकी मुलाकात करवाई जाए और जाना जाए कि उनकी डिस्कवरी के एग्जैक्टली डिटेल्स क्या है एंड व्हाई इज इट सो यूनिक। हमारे साथ हमारे सेट पे मौजूद हैं आज डॉक्टर नईम उद्दीन और आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं आपके साहबजादे डॉक्टर शमाइल जिया। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। और बताते चलें कि जो खसूसी इनकी इन्वेंशन है, एक ऐसी पेटेंटेड मेडिसिन है जिससे हाइड्रोसिस का इलाज किया जाता है, और ये पाकिस्तान में आपके मेरे ख्याल में यू ओनली वंस हु इन्वेंटेड दिस इन पाकिस्तान। First drug, and this is the first drug of Asia that has been launched in Pakistan. Wow. First drug, and there is no specific good treatment, permanent treatment of the disease throughout the world. And my drug that has been granted, and they have declared a novel invention. And Michael is our economic driver of the USA. He has given a press release. In press release, it is with me in what way? He has said this is the breakthrough invention of the world. वंडरफुल। और ये इसी लेवल पे इसको एक्नॉलेज करने के लिए हमने यहाँ पे आज इनको दावत दी है। डॉक्टर शमाइल आपसे पूछना चाहूँगी कि हाइपर हाइड्रोसिस हमारे व्यूअर्स के लिए बताएगा पसीने की ज्यादती को कहते हैं, यानी बहुत ज़्यादा पसीना आना जिसको कई दफ़ा लोग शायद एज ए डिजीज रिकग्नाइज भी नहीं कर रहे होते, उसके बारे में थोड़ा बताइए। सबसे पहले तो आपका आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज के प्रोग्राम में दावत दी। और अपनी कोई भी बात शुरू करने से पहले मैं जितने भी आपके नाज़रीन हैं और अगर कैमरा इस चीज़ को दिखा सके तो बेसिकली ये एक वो कमाल की चीज़ है जो अभी तक सिर्फ तीन जो साइंटिस्ट हैं पूरे पाकिस्तान में उनको मिली है, ठीक है। और ये यूनाइटेड स्टेट पेटेंट एंड ट्रेड ऑफिस है। बेसिकली ये शायद ब्रेकिंग न्यूज़ होने जा रही है और ये फर्स्ट टाइम आपके शो से डिलीवर होगा। पीटीवी के थ्रू हो चुका है बट ये आपके शो से भी डिलीवर होगा तो कैमरा को दिखा सके। मैं इसको रीट्वीट करना चाहूंगी कि पाकिस्तान भर में तीन साइंटिस्ट ऐसे हैं जिनकी डिस्कवरीज, जिनकी इन्वेंशंस को ये पेटेंट मिला है, और कहा गया है कि वाकई ये इतनी नादिर नोवल किस्म की इन्वेंशन है कि इसका जो सेहरा है वो इन्हीं के सर बनता है। और एज पाकिस्तानी इस पर हमें फख्र है ऑफकोर्स, और ख़ास तौर पर मजीद इसके बारे में बताने के लिए इनको यहाँ पर दावत मेडिसिन जो पेटेंट हुई है। और उसके बाद में ये जो पेटेंट है, ये जो मेहनत है, ये पाकिस्तानी कौम के नाम करना चाहूँगा क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हैं ये हम जितनी भी करते हैं सही अपनी वतन की मोहब्बत के लिए करते हैं, नंबर वन। फिर उसके बाद जो आपने सवाल पूछा व्हाट इज़ हाइपर हाइड्रोसिस, हाइपर का मतलब ज़्यादा, हाइड्रोसिस का मतलब पसीना आना। तो ज़्यादा पसीने के इखराज जो है ये डिजीज़ होती है, इसे हाइपर हाइड्रोसिस कहा जाता है। जैसे डॉक्टर साहब कहते हैं कि इसका इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है, और इसके जितने भी इलाज हैं अभी तक उन सब के बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल मैं चंद इलाजों में से कुछ इलाजों के नाम लूँगा। सबसे पहले तो ये कि इलेक्ट्रोड लगाए जाते हैं हाथ पे और पैर पे और करंट दिया जाता है ताकि आपके जो स्वेट ग्लैंड हैं आपकी हथेलियों पे और पैरों पे वो बर्न आउट हो जाए। अब आप सोच सकते हैं कि ये किस कदर पेनफुल ट्रीटमेंट है। उसके बाद बॉटलिन के इंजेक्शन लगाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा रिसेप्टर्स जो पेन के होते हैं वो हाथों पर होते हैं, तो आप जैसे ही ये लगाते हैं शदीद तरीन पेन होता है। उस हवाले से ये जो हमारी इन्वेंशन हुई है ये इसलिए कमाल की है क्योंकि ये सख्ती से जो है ये ड्राइव हुई है और इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, यानी कि आप इसको खा सकते हैं। देखिए ये मैंने जो ड्राइव किया है जो मैंने पास्ता वेजिटेबल से ड्राइव किया है, एक्चुअली होता यह है कि पास्ता जो वेजिटेबल मैंने आपको ये बता दूँ 772 प्लांट्स पर काम किया है, 772 पे प्लांट्स पे काम किया और ये इसमें से एक पास्ता प्लांट था जो उससे ड्राइव मुझे बन करा। और ये बताऊँ पूरे वर्ल्ड में कोई ऐसा ऑथेंटिक ट्रीटमेंट नहीं था, ये मैंने किया है लोकल ट्रीटमेंट, यानी आपको लोकली लगाने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आप ये देखिए जितनी भी ड्रग इन्वेंटेड है जैसे उन्होंने बताया कि ये इसमें जितने साइड इफेक्ट है, बेटा ये वो है जो चीज़ आप खाती रहती हैं, आप उसको लगाएं और लगाने के बाद आप खाना खाएं, बिस्कुट खाएं, व्हाटएवर यू डू। वो एक जहन में मेरे सवाल आ रहा है, हम दुनिया के बड़ी बड़ी इन्वेंशन और डिस्कवरीज के बारे में जब सुनते हैं तो उसके पीछे बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी होती है। जैसे आप कह रहा था ना ग्रेविटी ऐसे है कि न्यूटन ने कहा ऊपर से सूर्य गिरा, तो आपने ये कैसे डिस्कवर किया? बात आपने की, देखिए बात दरअसल क्या होता है
کہ جب اللہ تعالیٰ کو کسی انسان کو بائے عروج پہ پہنچانا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے بناتا ہے، آپ یقین کریں. اور پھر مطلب کسی کو بتائیں، نیوٹن کو دیکھ لیں، 12 سال کا بچہ بیٹھا ہوا ہے، اس کو دیکھ لیجیے، ایڈیسن کو دیجیے، اس کو ٹرین میں تھپا مارا، اس کو بہرا ہو گیا بےچارا، اور وہ وہاں کبھی کام کر رہا ہے، ٹرین میں کبھی ادھر ادھر ہے، ہر ایک کے ساتھ اس لیے. بیٹا بعد ریسنٹ جب میں نے ایم بی بی ایس کیا تھا، مجھے شوق تو بچپنے کا، اور میں آپ کو بتاؤں میں کوئی بھی ہوں، میری 104 نمبر رہتی ہے پاکستان سے بچوں کی دنیا میں لگ چکی ہیں اور مجھے اوارڈ دیے. تو یہ میں نے جب میڈیکل کالج میں کیا، ڈاکٹر بن چکا تھا، میں ریڈی پاکستان میں کمپیئر بھی تھا آپ کی طرف. تو میں بار بڑی بتا رہا ہوں کہ ایک کمپنی فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے، اس کے جو میڈیکل ڈائریکٹر تھے پرویز رمائی صاحب نے مجھے بلکا دوں گا یار ہم ریسرچ کریں آپ کو بڑا مان ڈال لیجیے. خیر انہوں نے ایک رائے ملی تو میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ ہیپٹ ڈپارٹی تھی اس زمانے میں ڈرگ بھی کیا، تو میں ان کی ہیلپ کر رہا تھا. خیر بڑا کچھ یہ ہوا، اب میرا اللہ تعالیٰ نے راستہ بنایا، یعنی مجھے بالکل راستہ بنا دیا. اس کے بعد جب میں گڑبڑ ہو گئی، جب میں اس کے نام میں جے پی ایم سی میں گیا پوزیشن ٹریننگ کے لیے، آپ دیکھیے پوزیشن ٹریننگ میں اتنے 3 ایسے بچے آئے تھے کہ جن کو بس چہرہ دب کر ریڈ ہو جاتا تھا، وہ سعودی عرب میں میرا کسی نے ڈائریکٹ دے دیا. میں پی جی شفٹ تھا تو میڈم نے مجھے بلا بڑا تھا، ان کا بدن گرم رہتا ہے، ان کا چہرہ ریڈ رہتا ہے، اس کو ڈائگنوز کرو اور یہ کیس تمہارے ہینڈ اوور کر دیں. میں کرتا رہا اور بائی دور میں دماغ میں نے کر دی، دیکھا ڈرائی اسکن ہو رہی تھی، لال ہوتی، اور پھر دماغ میں بایوپسی کرائی. اسکن کی جب بایوپسی کرائی ان کے گلے تھے بھی سڑ گئے، یعنی پسینہ پیدا کرنے والے وہ تو تھے بھی ان کے اندر، لیکن جب ٹیمپریچر کو تھندر ریگولیٹ سے ڈر ریگولیٹ کہ یہ اتنی انٹرسٹنگ اسٹوریز تھیں، اینڈ آف کورس یو ہیو لیوڈ ان دا ہاؤس آلسو، یو مسٹ ہیو بین انسپائرڈ. آپ کا انٹرسٹ انہی کی وجہ سے ڈیولپ ہوا؟ بالکل، میں جو تھوڑا سا اور ایڈ کر سکوں، میرا کام جو ہے وہ ابو کی ڈانٹ سننا زیادہ تھا اور ابو کو چائے پلانا زیادہ تھا، اور پھر میں نے تھوڑا سا پارٹ انوینشن میں کیا. بٹ ایسی در تھی کہ اکیڈمک پرپز سے میں ہمیشہ سے اکیڈمک سائڈ پہ بہت رہا ہوں. میں بیسیکلی پاکستان کا وہ واحد ڈاکٹر ہوں جس کے پاس ڈرمٹالوجی کی ڈگری ہے، جس کے پاس میں نے ایم آر سی جی پی یو کے سے کمپلیٹ کیا ہوا ہے، ڈرما ایم پی فرام یو ایس اے، آئی ہیو بین ٹو یونائٹیڈ اسٹیٹس، اور میں پورا یہ لیگل فارمیلٹیز کو ہینڈل کر رہا تھا. کیونکہ دیکھیں بیسیکلی ایم آر سی جی پی انہوں نے جو ہے برٹش ایم آر سی پی پارٹ 1 کیا ہوا ہے، ایف سی پی ایس پارٹ 1 کیے ہوئے، یو ایس اے میں امریکہ کا ایک بچہ راج رہ گیا جو اس کو جائے گی. میرے ساتھ اکیڈیمک میں جن کی ضرورت پڑتی تھی، تو اس کے بعد میں دیکھیں آپ کو بتاؤں بیٹن کا بھی بازیاب تھا، یہ تو میں نے انوینٹ بھی کیا. میں بریف اسٹوری بتا رہا ہوں، میں رات بھر جاگتا رہتا تھا، تو میں نے ایسا کیا ویجیٹیبل کی، تو میں نے 10 ویجیٹیبل کو میں نے جاگ کے 10 میں مختلف پلانٹ کو ڈال کر کے ہیٹ کیا، ختم کر کے وہ ایکسٹینشن کرا. تو میں نے جب دیکھا پازیٹیو پلانٹ والا تھا، تو بھائی دا میں آپ کو معلوم بتا رہا ہوں کہ جب میں دیکھا میں نے کہا اس میں تھوڑی خوشبو بھی آتی رہتی ہے، بس میں نے اس کو ہلا کر کے بھائی دا میں بتا رہا ہوں. مجھے آئی کوئی ٹینشن نہیں تھی کہ میں ہائپر ہائیڈروسس کا ٹریٹمنٹ کرا، بس میں نے یوں کر کے ایک ہاتھ پیسے کر کے لگا لیا. گرمی ہو رہی تو بیٹا آدھے گھنٹے بعد جب میں نے دیکھا سب جگہ سے پسینہ آ رہا، یہاں پسینہ نہیں آ رہا، بس وہ اچھل کے بڑی یہ کیا. پھر میں نے اس کو ایکسٹریٹ کر کے تین فارم ملا کر کے جب کلی کر ڈرائی کی تو معلوم دے گئے پسینہ. میں کر رہا تھا کام کینسر کے لیے، کہ کینسر لوگوں کو ہوتا ہے اس کا ٹریٹمنٹ، لیکن ایکسیڈنٹ بھی کر کچھ رہتا اور یہ اس طرح کے تھا. تو اب میں نے اس کو جب کروں میں بڑا خوش ہوا. پھر میں نے پیشنٹ کو